हेलो व्यूवर्स, होप यू ऑल आर फाइन। सबसे पहले मैं आपको खुश आमदीद कहूँगा अपने चैनल हो प्रेगनेंसी एंड प्रिकॉशन पर, और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको प्रेगनेंसी और इससे रिलेटेड जितने मसले मसाइल होते हैं, कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, यानी हमल और हमल के दौरान जितने मसले मसाइल होते हैं, उन मसले मसाइल में कौन सी अद्वियात इस्तेमाल की जाती हैं, और इसके साथ साथ फर्स्ट वीक से लेकर 40 वीक तक, यानी कि बच्चे के डिलीवर होने तक जो मसले मसाइल होते हैं या बच्चे में वीक बाय वीक जो भी चेंजिंग आती हैं, वो इसके बारे में वीडियोस आपसे शेयर करने वाला हूँ। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है डिप्रेशन इन प्रेगनेंसी, यानी हमल के दौरान डिप्रेशन का होना। डिप्रेशन एक ऐसा मसला है जो कि हमल में यूजली कॉमनली देखा जाता है। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं डिप्रेशन कहते हैं किसे। डिप्रेशन एक्चुअली एक मूड डिसऑर्डर है, यानी कि आपका मूड अगर 2 हफ्तों से ज़्यादा आपका मूड डिस्टर्ब रहता है, आप खुशी महसूस नहीं करते, बहुत ज़्यादा सैड रहना शुरू हो जाते हैं, यानी वो चीज़ें करके भी आपको खुशी नहीं मिलती जो कि आप नॉर्मली करके बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करते थे, या आपको सोशली बहुत ज़्यादा लोगों से दूर होते जा रहे हैं, हिचकिचाना शुरू हो चुके हैं, या आपको नींद के आने में मसला हो चुका है, मूड बहुत डिस्टर्ब रहता है, सैडनेस उदासी छाई रहती है, इवन इतनी शिद्दत हो जाती है कि आप ख़ुदकुशी या सुसाइड करने के बारे में सोचते हैं, या इस तरह की कितनी भी थिंकिंग आती है, ये सारी डिप्रेशन को डिस्क्राइब करती है, ब्रीफ करती है। तो इस तरह की कोई भी सोच आपको अगर आती है या इस तरह के कोई भी सिम्टम्स आप में पाए जाते हैं तो ये डिप्रेशन कहलाते हैं। और ये सिम्टम्स अगर 2 हफ्ते से ज़्यादा पाए जाएं तो इसको डॉक्टर क्लिनिकली डायग्नोज करते हैं डिप्रेशन के तौर पर। और जहाँ तक प्रेगनेंसी में बात की जाए तो प्रेगनेंसी में डिप्रेशन का होना एक कॉमन बात है। कॉमन इतनी कॉमन नहीं है, यानी कि अगर 7 फीमेल प्रेग्नेंट हामला फीमेल्स हैं तो उसमें से 7 में से एक फ़ीमेल में ये मसला पाया जाता है, डिप्रेशन उनको प्रेगनेंसी में हो जाती है। और ये यूजली फर्स्ट ट्राइमेस्टर में और लास्ट थर्ड ट्राइमेस्टर में होती है, और सेकंड ट्राइमेस्टर में इसका होना बहुत कम देखा गया है, बहुत रेयर है। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में और थर्ड ट्राइमेस्टर में डिप्रेशन का होना एक कॉमनली देखा जाता है। और इसकी जो प्रेगनेंसी में सिम्टम्स देखी गई हैं वो यही होते हैं कि फ़ीमेल जो है बहुत ज़्यादा सैड रहना शुरू हो जाती है, उन एक्टिविटीज़ से दूर रहना शुरू हो जाती है जिससे वो खुशी हासिल करती हैं, यानी खुशी का जो अंसर होता है वो उनकी लाइफ से ऐसा दूर चला जाता है, जिसकी वजह से उनका सोशल आसपास के लोगों के साथ वो इंटरेक्शन भी नहीं रहता जो कि नॉर्मली उनका होता था। और इसके साथ साथ उनकी नींद डिस्टर्ब होती है, उनके खाने पीने की रूटीन डिस्टर्ब होती है, इवन उनका खाना पीना काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, जिसकी वजह से सही तरीके से न्यूट्रिएंट्स उसकी बॉडी में नहीं जा पाते। और आपको पता है प्रेगनेंसी यानी हमल के दौरान आपको सही तरीके से न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते, तो जहाँ वो माँ सफ़र करती है उसके साथ साथ आने वाला बच्चा भी बहुत ज़्यादा सफ़र करता है, जिसकी वजह से आने वाले बच्चे में बहुत सारी चीज़ों की कमी और एबनॉर्मलिटीज़ वगैरह भी देखी जा सकती हैं। तो डिप्रेशन का बहुत बुरा असर पड़ता है माँ पर, उसके साथ साथ आने वाले बच्चे पर भी। जहाँ तक बात की जाए कि डिप्रेशन प्रेगनेंसी में डिप्रेशन होने के रिस्क फैक्टर कौन कौन से हैं, तो मैं आपको बताता हूँ। अगर प्रेगनेंसी में डिप्रेशन होने के रिस्क फैक्टर ख़ास तौर पे वो होते हैं जो बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी का शिकार होती हैं, या बहुत पहले से ही जिनको डिप्रेशन का शिकार होती हैं, तो यूजली देखा गया कि उनको डिप्रेशन का मसला प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा होता है। इसके साथ साथ वो फीमेल जिनकी शादी छोटी एज में हो जाती है तो उनमें यूजली डिप्रेशन के केसेस बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं। इसके साथ साथ वो हामला औरतें जिनकी फैमिली हिस्ट्री में डिप्रेशन का मसला पाया जाता है तो यूजली उनमें भी देखा जाता है। इसके साथ साथ वो लोग जिनके फैमिली में बहुत ज़्यादा मसले मसाइल चल रहे होते हैं, या उनको फैमिली की सही तरीके से सपोर्ट हासिल नहीं होती, तो उनमें यूजली डिप्रेशन देखी जाती है। और इसके साथ साथ आजकल सबसे ज़्यादा देखा जाता है अगर आपकी पहले बेटियां हैं, यानी कि पहले जो औलाद है उसमें बेटियां हैं, बेटे वगैरह नहीं हैं, तो आपकी जो नेक्स्ट प्रेगनेंसी होती है तो उसमें आपको हमेशा यही डर रह जाता है कि इस दफ़ा बेटी ना आ जाए, क्योंकि आजकल का माहौल ऐसा है। बाज़ फैमिलीज़ में देखा गया है कि वो बेटियों
کو اتنا انکریج نہیں کرتے یا بیٹیوں کے پیدا ہونے پہ اتنے زیادہ خوش نہیں ہوتے. تو وہ فیمیل جو پریگننٹ ہوتی ہیں اس میں ان کا تو کوئی قصور نہیں ہوتا، لیکن وہ اس بات کو دماغ میں بٹھا لیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ایسا ایسا ڈپریشن کی طرف چلی جاتی ہیں. تو یہ ایک بہت انفارچونیٹ ہے کہ بیٹیوں کی وجہ سے ڈپریشن میں جانا. تو اس کی یہ ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا ہسبینڈ یہ شوہر بہت زیادہ سپورٹیو نہیں ہے یا آپ کے اوپر تشدد کرتا ہے تو یہ ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے. جو رسک فیکٹر یہ بھی ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ ڈپریشن میں جا سکتے ہیں. تو اگر آپ ان رسک فیکٹر سے دور ہیں یا آپ میں ایسا کوئی رسک فیکٹر نہیں پایا جاتا تو آپ میں ڈپریشن ہونے کے چانسز ہوتے ہیں وہ کافی زیادہ کم ہو جاتے ہیں. جہاں تک بات کیجیے کہ پریگنینسی میں اگر ڈپریشن ہوتی ہے تو اس کے کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ اور آپ کا آنے والا بچہ کیسے سفر کر سکتا ہے. اگر پریگنینسی میں آپ کو ڈپریشن ہوتی ہے تو آپ بہت زیادہ سیڈ رہنا شروع ہو جاتی ہیں، گھر کے لوگوں سے دوری ایسے اختیار کر دیتے ہیں، ایون سوئسائڈل اٹیک آتے ہیں یا خودکشی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مین اس میں جو سب سے بڑا مسئلہ دیکھا گیا کہ آپ کی فوڈ کی جو ہیبٹ ہوتی ہے، کھانے پینے کی جو روٹین ہوتی ہے وہ کافی زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہے، جس کی وجہ سے نیوٹرنٹ فوڈ پراپر بچے تک نہیں پہنچ پاتی، جس کی وجہ سے بچہ بہت زیادہ نیوٹرنٹ سے دور رہ جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو پراپر نرشمنٹ یا ڈیولپمنٹ نہیں ہو پاتی جو کہ اس کا حق ہوتا ہے. تو فوڈ کی کمی کی وجہ سے آنے والا بچہ بہت زیادہ سفر کرتا ہے. تو یوزلی دیکھا گیا کہ وہ عورتیں جو پریگنینسی میں ڈپریس رہتی ہے تو ان میں جو بچہ ڈلیور جو ہوتا ہے وہ وقت سے پہلے ہو جاتا ہے، یعنی 40 ویک سے پہلے ہو جاتا ہے، 37 ویکس کے، ایون 37 ویک سے بھی پہلے وہ ڈلیور کر جاتی ہیں، جسے اسمال جسٹیشنل ایج کہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اور یہ بچے جب ڈلیور ہوتے ہیں تو یہ برتھ کے وقت ان کا LBW ہوتا ہے، یعنی لو برتھ ویٹ ہوتا ہے، یعنی کہ وزن اتنا نہیں ہوتا جتنا ایک نارمل بچے کا ڈلیوری کے وقت ہونا چاہیے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کیونکہ ایک فیمیل ڈپریس ہوتی ہے اور اس کا کھانا پینا کافی زیادہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. ایون اور ڈپریشن کی وجہ سے وہ مختلف قسم کی ڈرگز یا اسموکنگ یا الکوہل کا استعمال بہت زیادہ کر دیتی ہیں، جس کی وجہ سے بچے کو بہت زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے. تو یہ سارے ایسے فیکٹرز ہیں جو کہ آنے والے بچے کو بہت زیادہ ڈسٹرب کرتے ہیں اور ایون پری میچور برتھ کی طرف بھی لے جاتے ہیں. جہاں تک بات کیجیے اگر آپ کو پریگنینسی میں ڈپریشن ہو جاتی ہے تو اس کا علاج کیا ہے، اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں. پریگنینسی میں آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی لوگ ایون اینٹی ڈپریسنٹ استعمال کر رہے ہوتے ہیں ڈاکٹر ان کو ایون اینٹی ڈپریسنٹ سے دور لے جاتے ہیں. پریگنینسی میں ڈپریشن کی ٹیبلٹس کا استعمال یوزلی نہیں کراتے، لیکن وہ عورتیں جن میں ڈپریشن کا بہت زیادہ مسئلہ بڑھ چکا ہوتا ہے یا ایون ان کی نارمل روٹین بہت زیادہ ڈسٹرب ہو چکی ہے کہ ان کے لیے یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ڈاکٹر کوشش کرتے ہیں کہ ان کے سائیکو تھراپی کریں. سائیکو تھراپی اس طرح کی جاتی ہے کہ آپ کے ساتھ پراپر بات چیت کر کے آپ سے کاؤنسلنگ کی جاتی ہے، آپ کو انکریج کیا جاتا ہے، لائف کی طرف دوبارہ لے کے آنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور بعض عورتیں اگر اس سے بھی صحیح نہیں ہو پاتی تو ان کے لیے مختلف قسم کی وہ ڈرگز استعمال کی جاتی ہیں اینٹی ڈپریسنٹ جو کہ پریگنینسی میں سیف سمجھی جاتی ہیں اور اس کا استعمال کرایا جاتا ہے تاکہ ان کو ڈپریشن سے خاص طور پہ پریگنینسی میں بچایا جائے. کیونکہ اس ڈپریشن کے ہونے کی وجہ سے جہاں وہ ان کی ماں سفر کرتی ہے آنے والا بچہ بھی سفر کرتا ہے. یوزلی دیکھا گیا کہ ڈپریس فیمیل میں جو بچہ ڈلیور ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ ایکٹیو نہیں ہوتا. تو کوشش کریں کہ آپ پریگنینسی میں ڈپریشن سے دور ہیں، کیونکہ ڈپریشن آپ کے لیے اور آپ کے آنے والے بچے کے لیے دونوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے. تو امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیں گے. تھینک یو.